बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह रब्ब मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबाद मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दावे तो हर बंदा कर लेता है, लेकिन दावों पर अमल करना ये किस्मत वालों को नसीब होता है। डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब के वकील मुतलक जनाब जाहिद नुमानी साहब ने बहुत बड़े बड़े दावे किए। आपने ये भी कहा कि रज़वियत बुज़दिली का नाम नहीं। उसके अलावा भी आपने ये दावे किए, सुनिए। अल्लाह के फजल से खानदानी लोग हैं, जिसको हक समझते हैं डंके की चोट पर बयान करके छोड़ते हैं। हमारी फिक्र रज़ा किसी मसलहत वक्त के तकाजे पर बिछ नहीं जाती। हम वो रज़वी हैं कि जब समझ लें किसी बात को कि यही हक है, तो हजार खतरों से टकरा कर भी उस हक को बयान करना हमारा शेवा है। मसला मासूमियत की जंग में हमने जिन तूफानों का मुकाबला किया, चारों असम्बलियों में करारदादें पास हों, कौमी असम्बली में बहस छिड़ी हुई हो, डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब को सजा देने की, और नवाफिज की सारी कुफ्तें मिलकर जोर लगा रही हों, सारे आस्थान में अपनी अपनी कुफ्तों का पूरा जोर लगा रहे हों, इमाम जलाली जेल में हो, फिर भी फकीर नुमानी हक बयान करके रहा था। हमने तो इतने खतरे में भी, इतने सख्त हालात में भी अपने मौक़िफ़ को डट कर बयान किया। जहां हमारे इमाम जलाली जेल में चले गए थे, वहां हमारी तो कोई हैसियत ही नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद इतने खतरात में भी हमने कभी हक बयानी पर सौदा नहीं किया। हम जब समझेंगे किसी को फिक्र राह पर बागी, तो रोहे मुकफ़िरा की तरह छुप छुप कर वार नहीं करेंगे। जिसको समझेंगे अल्लाह के फजल से डट के बयान करेंगे। अब इन दावों पर अमल कौन करेगा? किस्मत में होगा तो अमल होगा ना। इस वीडियो में वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है कि रज़वियत से बागी शख्सियत मुफ्ती मुनीबुर रहमान इदारा सिरात मुस्तकीम में आते हैं और किस तरीके से उनका पुरतपाक अंदाज में इस्तकबाल किया जाता है और उन्हें कितने प्रोटोकॉल के साथ इदारे के अंदर लेकर जाया जाता है, और अंदर डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब किस तरह पुरतपाक तरीके से उठकर बाहर आकर उनका इस्तकबाल करते हैं और उन्हें अपने साथ लेकर अंदर जाते हैं। उनके साथ हर किस्म के मामलात होते हैं, बैठकर दुआएं भी ली जाती हैं, उनके साथ अलगर्ज जपियां पपियां सारे मामलात ही वहां पे। अब यहां पे बताया जाए कि ये कौन सी रज़वियत है। रज़वियत बुज़दिली का नाम नहीं, इसको कौन बयान करेगा? मुफ्ती मुनीबुर रहमान के जो दूसरे मामलात हैं वो अवाम में कौन बताएगा? अवाम को रज़वियत का सीधा रास्ता कौन बताएगा? रज़वियत के नाम पर जो अवाम को धोखा दे रहे हैं इदारा सिरात मुस्तकीम वाले, तो उनको साथ लेके चल रहे हैं। ये जो मुफ्ती मुनीबुर रहमान के मामला आता है, ये अवाम में कौन बताएगा? कैसे पता चले? एक मुद्दत से मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब का मसला सोशल मीडिया पर जेर बहस है, लेकिन अभी तक मौसूफ की तरफ से कोई इसका जवाब नहीं आया, इनका मौक़िफ़ अभी तक नहीं आया। देवबंदियों की मस्जिद का इफ्तिताह जिस वक्त मानसेरा में हुआ, तो वहां पर मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को एज ए मेहमान खुसूसी मदऊ किया गया था। उसी स्टेज पर अशरफ अली थानवी का नवासा मियां अहमद थानवी भी मौजूद था। अब देवबंदियों की मस्जिद के इफ्तिताह पर मुफ्ती आजम पाकिस्तान जो अपने आप को कहलाते हैं वो जाते हैं, उनकी इफ्तिताह के मौके पर उस देवबंदियों की मस्जिद के इफ्तिताह के लिए जाते हैं। यह भी शायद वकील मुतलक साहब को नजर नहीं आया, ना ही डॉक्टर साहब को नजर आया। उसके बाद सैयद मुनव्वर हसन देवबंदी कि इन्होंने बेबहा तारीफ की, जो कि जुमाते इस्लामी के हैं। मसलक इनका देवबंदी है, लेकिन यह जुमाते इस्लामी में आखिर तक जुमाते इस्लामी में रहे। उनकी बेबहा तारीफ की, यह भी इन्हें नजर नहीं आया। तफहीमुल मसाइल में मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने लिखा सफ़ा 138 पर कि अहले सुन्नत के दो ग्रोह हैं, एक अहले सुन्नत जिन्हें बरेलवी कहते हैं और दूसरे अहले सुन्नत जो देवबंदी हैं। यानी देवबंदियों को मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने अहले सुन्नत माना, यह भी मौसूफ को नजर नहीं आया। ये इनकी रज़वियत है। ये कहते हैं ना, जब हम किसी को समझेंगे रज़वियत से बागी तो बात करेंगे, ये इनकी रज़वियत है, ये इनकी रज़वियत का हाल है। उसके बाद
حنیف جلندری دیوبندیوں کے پیچھے مفتی منیبر رحمان نے نماز ادا کی، یہ بھی موصوف کو نظر نہیں آیا، نہ ڈاکٹر صاحب کو نظر آیا، نہ موصوف کو نظر آیا۔ یہ ان کی رضویت کا حال ہے۔ اس کے بعد قاضی سید نیاز حسین نقوی کے مرنے پر اس کی تعزیت کی اور بے جا تعریف کی، دنیا جہان کے کلابے ملا دیے اور ان کے ساتھ کام کرنے کو اپنے لیے باعث فخر سمجھا، اور ان کے آگے جو آیا اس کے لیے بھی کہا کہ امید ہے کہ یہ اپنے اسلاف کے طریقے کے مطابق چلیں گے۔ یہ بھی انہیں موصوف کو نظر نہیں آیا۔ اس کے بعد شیطان تاثیر کے قتل پر مفتی منیبر رحمان نے اظہار افسوس کیا، اس کے خاندان والوں سے اظہار تعزیت کیا، یہ بھی حضرت کو نظر نہیں آیا۔ یہ ان کی رضویت ہے۔ جس وقت یہ کسی کو رضویت کا باغی سمجھیں گے تو دو ٹوک بتائیں گے، یہ ان کی رضویت ہے۔ اس کے بعد مفتی تقی عثمانی کے پوتے کے فارغ تحصیل ہونے پر مفتی منیبر رحمان صاحب نے اس کو علمی و فقی اعتبار سے اپنے اکابر کے طریقے پر چلنے کی دعائیں دیں۔ یعنی مفتی منیبر رحمان نے دیوبندیوں کے اکابرین کے راستے پر چلنے کی مفتی تقی عثمانی کے پوتے کو دعائیں دیں۔ یہ بھی موصوف کو نظر نہیں آیا، یہ ان کی رضویت ہے۔ تو پھر بات وہی پر آتی ہے کہ جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں، اور جن پر یہ فتوے لگاتے پھرتے ہیں کہ رضویت بزدلی کا نام نہیں، انہوں نے تو ایک عرصے سے اس چیز کا پرچار کیا ہوا ہے۔ وہ تو مفتی منیبر رحمان سے توبہ کا مطالبہ بھی کر رہے ہیں اور رجوع کا مطالبہ بھی کر رہے ہیں، لیکن موصوف کی طرف سے ابھی تک نہ تو مفتی منیبر رحمان صاحب سے توبہ کا مطالبہ آیا، نہ رجوع کا مطالبہ آیا، نہ ہی ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کی طرف سے کوئی آیا۔ شاید اس لیے کہ مفتی منیبر رحمان صاحب نے آ کر ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کی عیادت کی تھی، تو شاید عیادت کرنے کی بنا پر ان کے یہ جتنے بھی قضیے ہیں یہ سب مٹ گئے ہوں گے، انہیں کلین چٹ مل گئی ہے، انہیں این او سی مل چکا ہے نا، اب وہ بھی اب رضویت میں ہی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بھی آ کر ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کی عیادت کرے گا وہ کلین ہو جائے گا، اس کے اوپر جتنے بھی ایلیگیشن ہوں گے، جو اعتراضات ہوں گے، سب کلیئر ہو جائیں گے۔ اس سے تو یہ ثابت ہوتا ہے پھر تو حضرت آپ کی رضویت کہاں پہ ہے؟ آپ کے دعوے تو یہ ہیں کہ جس وقت ہم کسی کو سمجھیں گے رضویت کا باغی تو فوری طور پر اس کا جواب دیں گے، اس پہ فتویٰ لگائیں گے، اس کو پوچھیں گے۔ تو اب آپ کی رضویت کہاں پہ سوئی ہوئی ہے؟ آپ اس وقت کہاں پہ ہیں؟ آپ کی نظر میں یہ باتیں نہیں ہیں؟ اگر آپ کی نظر میں یہ باتیں نہیں ہیں تو آپ سید مفتی مشاہد حسین شاہ صاحب کے بیانات سن لیں، انہوں نے ایک ایک چیز کھول کے رکھی ہے کہ ان کے اوپر کیا حد لگتی ہے۔ اب یہ دو گروپ اس وقت بنے ہوئے ہیں، ایک طرف مفتی منیبر رحمان ہے جو کہ ایک بڑا نام ہے اور اسی بنا پر ان کے اوپر کوئی بات نہیں آ رہی، جب یہ فوت ہو جائیں گے تو پھر اس کے بعد یہ بات کریں گے جس طرح ماضی میں کرتے آ رہے ہیں کہ جی ٹھیک ہے، پھر یہ بتائیں گے اگر ان پر کفر کا فتویٰ لگے گا تو پھر ان کا جس نے جنازہ پڑھا اس کا کیا ہوگا، جس نے ان کی لیے دعائے تعزیت کی ان کا کیا ہوگا، دعائے مغفرت کی ان کے اوپر کیا حکم لگے گا۔ تو پھر کل کو ان کے لیے بھی آپ یہی کہیں گے کہ جی جس نے ان کا نمازہ پڑھا ان کے اوپر کیا حکم لگے گا۔ اور ابھی وہ زندہ ہے، ابھی تو ان سے رجوع کروا لیں، ابھی تو ان سے رجوع کا مطالبہ آپ کر لیں، ابھی تو آپ مطالبہ کر سکتے ہیں، کم از کم مطالبہ کر کے آپ اپنا دامن تو صاف کریں۔ آپ اپنی رضویت کو مشکوک کیوں کر رہے ہیں؟ آپ اپنی رضویت کو تو کلیئر کریں۔ ایک مدت سے اس چیز کو دیکھا جا رہا تھا کہ آپ کی طرف سے کوئی جواب آئے، کوئی معاملہ اٹھے کہ آپ بھی ان سے توبہ کا مطالبہ کریں، رجوع کا مطالبہ کریں، لیکن پتہ نہیں آپ اس وقت کہاں پہ ہیں۔ تو خدا را آپ سے گزارش ہے
کہ اس معاملے کو اٹھ کر کچھ کر دیں یا دونوں میں سے کسی ایک کے اوپر فتویٰ لگائیں کہ ٹھیک ہے جی یہ یہاں پر مفتی مشاہد حسین شاہ صاحب غلط بات کر رہے ہیں یا پھر مفتی منیب الرحمان صاحب غلط بات کر رہے ہیں. جو بھی حق پہ ہے اس کا ڈنکے کی چوٹ پہ بتائیں, اپنی رضویت کو اوپن کریں نا, اپنی رضویت بتائیں نا. رضویت تو بزدلی کا نام ہی نہیں ہے. تو امید ہے کہ آپ اس بزدلی کو چھوڑ دیں گے اور بڑے فراخ دلانہ انداز میں اپنی رضویت کا اظہار کریں گے.